اجالے کیوں نہ ہو دیوار و در میں، میں ذکر مصطفیٰ کرتا ہوں گھر میں۔ خداوند باری تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں کہ رسول تمہیں جو کچھ دیں اس سے لے لو، رسول تمہیں جو کچھ دیں اس سے لے لو، اور جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ۔ خدا مجھے اور اس محفل میں شریک ہر خاتون کو اور ہر شخص کو اور اس اسکرین کے تھرو دیکھنے والے اس میلاد کی محفل کو جس گھر میں دیکھا جا رہا ہے، جو شخص دیکھ رہا ہے، اپنے رسول کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت اس وقت میں پیش کرنے کے لیے دعوت دوں گی شرمیلا فاروقی صاحبہ کو۔ سبحان اللہ، واہ واہ سبحان اللہ، واہ واہ سبحان اللہ، واہ واہ سبحان اللہ، واہ واہ سبحان اللہ۔ ناز کی توفیق بخشی اے خدا، نہ کہیں سے دور ہے منزلیں، نہ کوئی قریب کی بات ہے، نہ کہیں سے دور ہے قریب کی بات ہے، جسے چاہے اس کو نواز دے، یہ در حبیب کی بات ہے، نہ کہیں سے دور ہے منزلیں، جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا جسے چاہا در پہ بلا لیا، جسے چاہا اپنا بنا لیا، یہ بڑے کرم کے ہیں فیصلے، نصیب کی بات ہے، یہ بڑی کرم کے ہیں فیصلے، یہ بڑے نصیب کی بات ہے۔ میں بروں سے لاکھ برا سہی، مگر ان سے ہے میرا واسطہ، میری لاج رکھ لے میرے خدا، یہ تیرے حبیب کی بات ہے، میری لاج رکھ لے میرے خدا، یہ تیرے حبیب
जिसे चाहे उसको नवाज दे, ये दरे हबीब की बात है, न कहीं से दूर है मंज़िलें। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। करम की भीख मिले तो हयात बनती है, हुजूर आप नवाजे तो बात बनती है, रुखे हुजूर का सदका ये दिन चमकता है, उनकी जुल्फों की साए से रात बनती है। मिले जो अज़्म सना का तो लफ्ज़ मिलते हैं, मिले जो अज़्म सना का तो लफ्ज़ मिलते हैं, अगर वो आपकी मर्ज़ी तो नात बनती है। और यकीनन खुदा को और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन लोगों से बेहद मोहब्बत है जो नात लिखते हैं, जो नात लिखने की, पढ़ने की और सुनने की सादत रखते हैं। और जिनको ये सादत हासिल होती है वो भी बहुत खुशनसीब लोग होते हैं, जैसे कि इस महफिल में मौजूद हम तमाम लोग और स्क्रीन से उधर जितने हमें लोग देख रहे हैं वहाँ पर मौजूद तमाम लोग। आप अपने आप को और हम अपने आप को बहुत खुशनसीब समझते हैं। इस वक्त मैं नाते रसूल मकबूल पेश करने के लिए दावत दूंगी माहरुख रियायत साहिबा। ठंडी ठंडी हवा रहमतों की चली, बन के मौजे करम मुस्तफा गए, बन के मौजे करम मुस्तफा गए। हल मेरी हो गई खुद बखुद मुश्किलें, हल मेरी हो गई खुद बखुद मुश्किलें, सारे आलम की मुश्किल कुशा गए, सारे आलम की मुश्किल कुशा गए। आ गए मुस्तफा गए, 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 आ गए मुस्तफा गए। आमना का उतारा गया, हुरुल सलामी को झुकने लगी, हुरुल सलामी को झुकने लगे। पढ़ते रिज़वान सल्ले अला गए, पढ़ते रिज़वान सल्ले अला गए। आ गए मुस्तफा गए, आ गए मुस्तफा गए। दोनों आलम की किस्मत बदलने लगी, दोनों आलम की किस्मत बदलने लगी। नूर में सारी कौनैन ढलने लगी, नूर में सारी कौनैन ढलने लगी। खुशमुक़द्दर हलीमा मुबारक तुझे, खुशमुक़द्दर हलीमा मुबारक तुझे। में तेरी खैरुल वरा गए, गोद में तेरी खैरुल वरा गए।
مصطفیٰ گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ گئے. آج کوئی بھی سائم نہ خالی رہے آج کوئی بھی سائم نہ خالی رہے سب مرادیں ملے ہر مصیبت ٹلے سب مرادیں ملے ہر مصیبت ٹلے مدنی آقا کی آمد کا صدقہ ملے مدنی آقا کی آمد کا صدقہ ملے بھیک لینے کو ہم یا خدا گئے بھیک لینے کو ہم یا خدا گئے آ گئے آ گئے مصطفیٰ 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 گئے آ گئے